अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टॉपिक है मोज़ों पर मसह के बारे में। अब इसमें एक बात याद रखी जाए कि मोज़े चमड़े के भी होते हैं, मोटे धागे के भी होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के हो सकते हैं। ठीक है, जराबें भी यूज़ होती हैं। कुछ लोगों का मौक़िफ़ है कि सिर्फ़ मोज़े जो हैं वो चमड़े के हों, तो ऐसा करेक्ट नहीं है। ठीक है, मोज़ों के लिए जो वर्ड है अरबी में वो यही यूज़ हुआ है, और जराबों के लिए भी आगे जाके आपको वर्ड दिखाते हैं कहाँ पे है। हदीस है, हज़रत बुरैदा रज़ियल्लाहु से रवायत के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के रोज़ एक वज़ू से मुतअद्दिद नमाज़ें पढ़ी और मौज़ों पर मसा किया। ठीक है, यानी कि एक वज़ू से उन्होंने काफ़ी नमाज़ें अदा की और मौज़ों पर उन्होंने मसा किया था। ठीक है, तो उमर ने अर्ज़ की कि आपने इस तरह पहले कभी नहीं किया। आपने फरमाया, उमर मैंने उम्दन ऐसा किया है। ठीक है, इससे अगली हदीस मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु अन्हु से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया तो अपनी पेशानी, इमामा और मौज़ों पर मसा किया। इससे अगली हदीस भी जो है, सफ़वान बिन असाल मरवी रज़ियल्लाहु अन्हु के पास मौज़ों पर मसा का मसला पूछने आया। उन्होंने मुझसे पूछा, ए ज़रकून सा जज्बा तुम्हें लेकर यहाँ आया? मैंने कहा, इल्म की तलाश व तलब मुझे यहाँ लेकर आई है। उन्होंने कहा, फरिश्ते इल्म की तलब व तलाश से खुश होकर तालिब इल्म के लिए अपने पर बिछाते हैं। मैंने उनसे कहा, पेशाब पैखाने से फरागत के बाद मौज़ों पर मसे की बात मेरे दिल में खटकती है कि मसा करें या ना करें। मैं खुद भी सहाबी रसूल हूँ। मैं आपसे ये पूछने आया हूँ कि क्या आपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सिलसिले में कोई बात बयान करते हुए सुनी है? कहा, जी हाँ, सुनी है। जब हम सफ़र पर होते या सफ़र करने वाले होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म देते कि हम सफ़र के दौरान 3 दिन और रात अपने मोज़े ना निकालें, यानी कि 3 दिन तक, मगर गुस्ल जनाबत के लिए पैखाना पेशाब करके और सोकर उठने पर मोज़े ना निकालें, पहने रहें। मसे का वक्त आए उन पर मसा कर लें। मैंने उनसे पूछा, क्या आपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंसान की ख्वाहिश व तमन्ना का जिक्र करते हुए सुना? उन्होंने कहा, हाँ, हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र कर रहे थे। इसी दौरान हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे कि एक अराबी ने आपको या मोहम्मद कहकर बुलंद आवाज़ से पुकारा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे उसकी आवाज़ से जवाब दिया, आ जाओ, मैं यहाँ हूँ। हमने उससे कहा, तुम्हारा नास हो, अपनी आवाज़ धीमी कर लो, क्योंकि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हो और तुम्हें इससे मना किया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बुलंद आवाज़ से बोला जाए। अराबी ने कहा, ना कसम अल्लाह की, मैं अपनी आवाज़ पस्त नहीं करूँगा। उसने कहा कि कर आपसे अपनी इंतहाई मोहब्बत और ताल्लुक़ का इजहार किया। ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जिस शख्स से मोहब्बत करता है क़यामत के दिन वो उसी के साथ रहेगा। वो हमसे, यानी ज़र कहते हैं, हमसे सफ़ून बिन असाल हदीस बयान करते रहे, यहाँ तक कि उन्होंने शमी समेत मगरिब की तरफ में एक ऐसे दरवाज़े का जिक्र किया जिसकी चौड़ाई 70 साल की मसाफत के बराबर है। रावी को शक हो गया, या कहा कि दरवाज़े की चौड़ाई इतनी होगी, सवार उसमें चलेगा तो 40 साल या 70 साल तक उसके सिरे से दूसरे सिरे तक पहुँचेगा। सफियान रावी कहते हैं कि ये दरवाज़ा शाम की जानिब पड़ेगा। जब अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया तभी अल्लाह ने यह दरवाज़ा भी बनाया। ये दरवाज़ा तौबा करने वालों के लिए खुला हुआ है, और तौबा का ये दरवाज़ा उस वक्त तक बंद ना होगा जब तक कि सूरज इस दरवाजे की तरफ यानी पश्चिम से तुलू ना हो जाए। अब इसमें बतलाना यह मकसूद है, 3 दिन तक जो है वो वज़ू करके मौज़ों के ऊपर मसा किया जा सकता है। ठीक है, इससे अगली हदीस भी मुग़ीरा बिन शुअबा से कि ग़ज़वा तबूक के मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ू कराया तो आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौज़ों के ऊपर और नीचे मसा किया, यानी कि दोनों साइड्स पे। ठीक है, इससे अगली हदीस ये भी सेम है। इससे अगली हदीस ये भी वही है। इसमें आता है कि एक दफ़ा आप रफ़े हाजत के लिए बाहर गए तो मुगीरा पानी का एक बर्तन लेकर आपके पीछे गया है। जब आपके साए हाजत से फ़ारिग हो गए तो मुगीरा ने अब आपको वज़ू कराते हुए आपके अज़ा मुबारक पर पानी डाला, आपने वज़ू किया और मौज़ों पर मसा किया। इससे अगली हदीस भी सेम ही है कि इसमें लेकिन छोटा सा डिफरेंट है कि उन्होंने चाहा कि आप सल्लम के मोज़े उतार डालूं तो आपने फरमाया, उन्हें रहने दो, चूँकि जब मैंने उन्हें पहना था तो मेरे पाँव पाक थे, यानी मैं वज़ू से था, बस आप सल्लम ने उन पर मसा किया। अब इससे ये बात साबित हुई कि मोज़ा जो हैं वो आपने जो सॉक्स हैं या जो भी जुराबें हैं चमड़े की दूसरी, आपने वो पहनने से पहले उनको वज़ू करके पहना हो, साफ़ पाक करके पहना हो। ठीक है, इससे अगली हदीस इमाम बिन हारिस से रवायत, उन्होंने कहा कि मैंने जरीर बिन अब्दुल्लाह को देखा, उन्होंने पेशाब किया, फिर वज़ू किया और अपने मौज़ों पर मसा किया, फिर खड़े हुए और मौज़ों समेत नमाज पढ़ी। आपसे जब इसके मतलब पूछा गया तो फरमाया, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे ही करते देखा है। इब्राहिम नखी ने कहा कि ये हदीस लोगों की नज़र में बहुत पसंदीदा थी क्योंकि जरीर रज़ियल्लाहु अन्हु आखिर में इस्लाम लाए थे। अब इससे ये साबित हो गया कि लास्ट में मुसलमान होने वाला शख्स सहाबी जो हैं उनसे भी मौज़ों के ऊपर जो है मसा करना साबित है। इससे अगली हदीस अबू मुआविया ने अम्श से, उन्होंने इब्राहिम से, यही वही सेम हदीस है।
ٹھیک ہے، آگے سے کہ پیشاب کیا، پھر وضو کیا اور اپنے موزوں پر مسح کیا۔ اور امش نے کہا کہ ابراہیم نے بتایا کہ لوگوں ابن مسعود کے شاگردوں کو یہ حدیث بہت پسند تھی، کیونکہ جریر رضی اللہ عنہ سورہ مائدہ کے نازل ہونے کے بعد مسلمان ہوئے تھے۔ سورہ مائدہ میں آیات وضو نازل ہوئی تھی اور آپ کا یہ عمل اس کے بعد کا تھا جو آیات سے منسوخ نہیں ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، اس سے اگلی حدیث جو ہے یہ بھی وہی سیم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ ایک خاندان کے، لیکن اس میں آتا ہے کہ آپ ایک خاندان کے کوڑے پھینکنے کی جگہ پر پہنچے اور کھڑے ہو کر پیشاب کیا تو میں دور ہٹ گیا، آپ نے فرمایا قریب آ جاؤ، میں قریب ہو کر دوسری طرف رخ کر کے آپ کے پیچھے کھڑا ہو گیا، فراغت کے بعد آپ نے وضو کیا اور موزوں پر مسح کیا۔ قریب کھڑا کرنے کا مقصد اس کی آؤٹ لینا تھا، ٹھیک ہے، یا سمجھ لیں کہ کسی اور کو جو ہے وہ نظر نہ آئے، بیک سائڈ پہ کھڑے ہو جانا، ٹھیک ہے۔ اس سے اگلی حدیث مغیرہ سے، وہ بھی سیم حدیث ہے، ٹھیک ہے، اس میں پورا وضو کا طریقہ اور اس میں جو ہے موزوں پر مسح کا ذکر ہے آخری لائن میں۔ اس سے اگلی حدیث بردہ کہ نجاشی شاہ حبشہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 2 کالے رنگوں کے موزے بھیجے، آپ نے انہیں پہنا، پھر آپ نے وضو کیا اور ان دونوں موزوں پر مسح فرمایا، ٹھیک ہے۔ تو اس 2 کالے موزے تھے، ٹھیک ہے۔ اس سے اگلی حدیث جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کو دیکھا کہ انہوں نے وضو کیا اور اپنے موزوں پر مسح کیا۔ میں نے جب ان سے اس سلسلے میں بات کی تو انہوں نے کہا کہ میں نے نبی کو دیکھا کہ آپ نے وضو کیا، اپنے موزوں پر مسح کیا۔ میں نے ان سے پوچھا آپ کا یہ عمل سورہ مائدہ کے نزول سے پہلے کا ہے یا بعد کا؟ اب اس میں یہ ایکسٹرا چیز ہے، ٹھیک ہے، تو سورہ یعنی کہ جو پہلی حدیثوں میں نہیں آئی، تو سورہ مائدہ اترنے کے بعد ہی اسلام لایا ہوں، انہوں نے یہ بولا۔ یہ حدیث آیات وضو کی تفسیر کر رہی ہے کہ اس لیے کہ جن لوگوں نے موزوں پر مسح کا انکار کیا ہے ان میں سے بعض نے یہ طویل کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موزوں پر جو مسح کیا تھا وہ آیات مائدہ کے نزول سے پہلے کا تھا، جبکہ جریر رضی اللہ عنہ نے اپنی روایت میں ذکر کیا کہ انہوں نے نزول مائدہ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موزوں کو مسح کرتے ہوئے دیکھا، ٹھیک ہے۔ اس سے اگلی حدیث بھی سیم ہی ہے، سنن ابی داؤد کی۔ اس سے اگلی حدیث مغیرہ بن شعبہ کی، اس میں جو ہے جرابوں کا ذکر ہے۔ اب اس میں آپ غور کریں، یہ ورڈ ہے اعلیٰ جرابین کا، ٹھیک ہے۔ مغیرہ بن شعبہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا اور موزوں یا جرابوں یا اور جوتوں پر مسح کیا، ورنہ لائن کا مطلب جوتے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو ہے امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث کئی اہل علم کا یہی قول ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ان میں کہتے ہیں ابن مبارک، شافعی، احمد، اسحاق بن رابعہ بھی یہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس میں وہ کہتے ہیں کہ اس باب میں ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے بھی روایت آئی، ٹھیک ہے، اور ان میں کہتے ہیں کہ ابو مقتال سمرقندی کہتے ہیں کہ میں ابو حنیفہ کے پاس ان کی اس بیماری میں گیا جس میں ان کی وفات ہوئی، تو انہوں نے پانی منگایا، وضو کیا اور پاتا بے پہنے ہوئے تھے تو انہوں نے ان پر مسح کیا، یعنی کہ جو بھی انہوں نے پہنا ہوا تھا اپنے پاؤں پہ، ٹھیک ہے۔ آج میں نے ایسا کام کیا جو میں نے نہیں کرتا تھا، میں نہ پاتا بو پہ مسح کیا ہے حالانکہ میں نے جوتیاں نہیں پہن رکھی، ٹھیک ہے۔ یہ پہلے قائل نہیں تھے ابو حنیفہ، لیکن جو ان کی آخری عمری تھی ان کے اندر انہوں نے رجوع کیا، ٹھیک ہے، اس چیز سے، اور وہ اس حدیث سے سنن ترمذی سے ثابت ہے۔ اس اگلی حدیث ابو ہریرہ سے، اس میں بھی ہے کہ آپ کا شخص کے بارے میں کیا خیال ہے جو بے وضو ہو جاتا ہے پھر وضو کرتا ہے اور اپنے موزوں پر مسح کرتا ہے، کیا وہ نماز پڑھ سکتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے، کہ بے وضو ہو جائے تو اس کے بعد دوبارہ وضو کرے اور مسح کر لے۔ اب اس میں آتا ہے جو سوکس ہیں چمڑوں کے بارے میں۔ سعید بن ابی سعید مخبری نے عبید بن جریج سے روایت کی کہ انہوں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اور کہا کہ ابو عبد الرحمن، میں نے آپ کو 4 ایسے کام کرتے دیکھا جو آپ سے کسی اور ساتھی کو کرتے نہیں۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا ابن جریج وہ کون سے 4 کام ہیں؟ ابن جریج نے کہا میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ بیت اللہ کے 2 یمنی رکنوں کونوں کے سوا کسی رکن کو ہاتھ نہیں لگاتے، میں نے آپ کو دیکھا کہ سبتی رنگے ہوئے صاف چمڑے کے جوتے پہنتے ہیں، نیز آپ کو دیکھتے ہیں کہ زرد رنگ سے کپڑوں کو رنگتے ہیں، اور آپ دیکھا کہ جب آپ مکہ میں ہوتے ہیں تو لوگ ذوالحجہ کی پہلی کا چاند دیکھتے ہیں لبیک پکارنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن آپ 8ویں کا دن آنے تک تلبیہ نہیں پکارتے۔ اب اس میں جو سب کی جوتے تھے وہ کہتے ہیں بلا شبہ میں نے رسول اللہ کو ایسے جوتے پہنے دیکھا کہ جن پر بال نہ ہوتے تھے، آپ انہیں پہن کر وضو فرماتے تھے، لہٰذا مجھے پسند ہے کہ میں یہی سبتی جوتے پہنوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جوتے ہیں جن کو پہن کے بھی وضو کیا گیا۔ اس سے اگلی حدیث سیدنا علی نے پانی کا برتن منگوایا، کہا وہ لوگ کہاں ہیں جو کھڑے ہو کر پانی پینا ناپسند کرتے تھے، پھر انہوں نے پانی پکڑا اور کھڑے ہو کر پانی پیا، پھر ہلکا سا وضو کیا اور جوتوں پر مسح کیا، ٹھیک ہے۔ اب اس میں بھی جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہاں سے ثابت ہوتی ہے کہ جوتوں پر بھی مسح کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ جوتوں پر تب ہے کہ جوتے بالکل نیٹ اینڈ کلین ہوں، ٹھیک ہے، اور اگر ان میں کوئی گندگی لگی ہے تو جوتے اتار کے نماز ادا ہوگی۔
इससे अगली हदीस सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर से मरवी वो कहते हैं कि मैंने इराक से सैयदना साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु को देखा कि जब वो वज़ू करते तो मोज़ों पर मसा करते। मैंने उनसे इस चीज़ का इनकार किया तो फिर हुआ यूँ कि जब हम सैयदना उमर बिन ख़त्ताब के पास जमा हुए तो उन्होंने मुझे कहा, मोज़ों पर मसा करने के बारे में मुझ पर जो इनकार किया था ज़रा इसके बारे में अपने बाप से पूछो। बस मैंने ये बात अपने बाप सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए ज़िक्र की तो उन्होंने जवाबन कहा कि जब सैयदना साद तुमको कोई चीज़ बयान करें तो उसका रद्द ना किया करो, क्योंकि बेशक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोज़ों पर मसा करते थे। ठीक है, इससे अगली हदीस में भी आता है कि आप हमने उस पर खड़े होकर पेशाब किया, वही सेम हदीस जो मुग़ीरा बिन शुबा की उधरी थी कि आपकी हड्डियों के पास खड़ा तो आपने वज़ू किया और मोज़ों पर मसा किया। मुख्तलिफ सनदों से है। ठीक है, सैयदना उमर रज़ी से मरवी वो कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू टूट जाने के बाद वज़ू किया और उसमें मोज़ों पर मसा किया। ठीक है, इससे अगली हदीस भी सैयदना अबू हुरैरा से कि आप इस्तिंजा किया, फिर अपना हाथ मिट्टी में दाखिल किया, उसके साथ मला, फिर उसको धोया और वज़ू किया और वज़ू में मोज़ों पर मसा किया। इससे अगली हदीस भी सैयदना ओस बिन अबी ओस से मरवी वो कहते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया, उसमें जूतों पर मसा किया, फिर नमाज के लिए खड़े हो गए। ठीक है, तो इससे पता लगता है कि मोज़े या जराबें मोटी हों, ठीक है, तो उसके ऊपर ऊपर भी जो है आप मसा कर सकते हैं, और लेकिन शर्त यह है कि आपने उनको वज़ू करके पहनना हो। ठीक है, तो इसमें यहाँ कोई ऐसी शर्त नहीं मिलती कि जुराबें